अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। कराची में खौफ की अलामत, वाइट करोला गैंग का सरगना गिरफ्तार। पुलिस ने घरों में मुतादिद वारदातों में मुलविस डाकुओं के अफगान ग्रुप वाइट करोला गैंग के सरगना इमरान करकरे को मुकाबले के बाद जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम कराची में 200 से जायद हाउस रॉबरी की वारदातों में मतलूब था। मुलजिम के ज़ेर इस्तेमाल करोला कार में कोरे कार का जाली नंबर लगा हुआ था। मुलजिमान फिरोजाबाद, बहादुराबाद, गुलशन इकबाल, न्यू टाउन, अजीज भट्टी, गुलिस्तान जौहर समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों के घरों में डकैतियाँ करते थे। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान की करोला कार से मुख्तलिफ गाड़ियों की जाली नंबर प्लेट्स भी बरामद हुई हैं। मुलजिमान वारदात के बाद कार की नंबर प्लेट तब्दील करते थे। पुलिस का बताना है कि मुलजिमान सुपर हाईवे के जमाली पुल से फायरिंग करते हुए फरार हुए और अलीगढ़ कच्चा रास्ता तक गए, जहां मुकाबले के दौरान मुलजिमान की कार पत्थर से टकराई। फायरिंग के तबादले में मुलजिम इमरान करकरे जख्मी हुआ, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि मुलजिम के 3 साथी अंधेरे का फायदा उठाकर पैदल फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से गैर कानूनी असलहा, एक पिस्टल, 9mm बम एमुनेशन और जाली नंबर प्लेट ALS 953 लगी करोला कार पर बरामद हुई। मुलजिम की शनाख्त इमरान और गुलाम सखी उर्फ करकरे के नाम से हुई, जो पहले भी 13 मुकदमात में गिरफ्तार होकर जेल जा चुका है। पुलिस का कहना है कि मुलजिम इमरान उर्फ करकरे मुख्तलिफ अफगान गैंग ऑपरेट करता था और शहर के पोश इलाकों में घरों में वारदातें करता था। घरेलू तनाज़े पर शोहर ने कुल्हाड़ी से बीवी को कत्ल कर दिया। बोरेवाला में घरेलू तनाज़े पर शोहर ने बीवी को कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक चक नंबर 235 EB में 2 बच्चों के बाप फयाज अहमद हंस का अपनी बीवी से अक्सर घरेलू मसाइल पर झगड़ा रहता था। गुज़रता शब मुलजिम ने अपनी बीवी को कुल्हाड़ी के वार करके कत्ल किया और फरार हो गया। पुलिस ने खातून की लाश पोस्टमार्टम के लिए RHC गगू मंडी मुंतकिल करके मुलजिम की तलाश शुरू कर दी। शेख रशीद का इमरान खान को जहांगीर तरीन से राबते का मशवरा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने वज़ीर आज़म इमरान खान को जहांगीर तरीन से राबते का मशवरा दे दिया। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद ने कहा कि मुस्लिम लीग नून और काफ लीग अगर 14 साल बाद मिल सकती हैं तो इमरान खान और जहांगीर तरीन तो पुराने साथी हैं। उन्होंने हिज़्ब इख्तिलाफ की पार्टियों को पैगाम दिया कि मुलाकातों और गुज़ारिशात से कुछ नहीं निकलता, अपोजिशन के पास कोई इशारा नहीं है। शेख रशीद ने कहा, अपोजिशन जमातें तहरीक में एतमाद लाकर भी फंस जाएंगी और बाद में रोएंगी कि फ़ोन कॉल्स आ गई। दूसरी जानिब वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब का कहना है कि शेख रशीद का अपना नुक्ता नज़र है, फैसला वज़ीर आज़म ने करना है कि उन्होंने क्या करना है और क्या नहीं करना। उन्होंने कहा, अदम एतमाद को रिस्क कहने वालों को खुद एतमाद नहीं है कि कामयाब होंगे या नहीं। जो इमरान खान की गाड़ी से उतरेगा वो ज़ीरो हो जाएगा। कराची में आज गर्द आलूद हवाएं चलने और लाहौर में बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात ने आज कराची में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर में बारिश का इम्कान है और तेज हवाएं चल रही हैं, जिससे सर्दी एक बार फिर बढ़ गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद, शेखुपुरा, गुजरात, सियालकोट, गुजरांवाला, मंडी बावलदीन समेत पेशावर और आज़ाद कश्मीर में बारिश का इम्कान है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में बारिश के साथ पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। महकमा मौसमियात का बताना है कि गिलगित बल्तिस्तान के जिला अस्तूर में वक्फे से बर्फबारी का सिलसिला जारी है। कई बाला इलाकों का ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया है। ज़ोब में CTD से मुबैना मुकाबला, 4 अफराद हलाक। ज़ोब में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के साथ मुबैना मुकाबले में 4 अफराद हलाक और 2 जख्मी हो गए। लेडीज हुकाम के मुताबिक ज़ोब के इलाके कई शहाबजई में मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए CD ने एक मकाम पर छापा मारा। छापा कत्ल और अगवा समेत दीगर मुकदमात में मतलूब मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए मारा गया था। हुकाम का कहना है कि CTD और मुलजिमान के दरमियान फायरिंग के तबादले में 4 अफराद हलाक हुए। लीविस हुकाम के मुताबिक फायरिंग के तबादले में मुलजिम हाजी लालू का बेटा, भतीजा और 2 गनमैन हलाक और 2 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें CMH ज़ोब मुंतकिल कर दिया गया है।
دوسری جانب ہلاک افراد کے لواحقین نے احتجاجاً لاشیں قومی شاہراہ پر رکھ کر کوئٹہ ذوب شاہراہ ٹریفک کے لیے بند کر دی ہے۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر ذوب رمضان بلال کا کہنا ہے کہ کارروائی سے متعلق CTD سے تفصیلات حاصل کی جا رہی ہے۔ پولیس اور لیویز افسران بھی تحقیقات کر رہے ہیں۔ روزنامہ میرا ملک کراچی، لاہور، سرگودا، اسلام آباد سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں اور تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ میرا ملک۔ اطہر متین قتل کیس کا ملزم بلوچستان سے گرفتار۔ کراچی میں قتل ہونے والے صحافی اطہر متین قتل کیس میں ایک ملزم کو بلوچستان کے علاقے خزدار سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پارلیمانی سیکریٹری اطلاعات بلوچستان بشرا رند نے ملزم کی گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ صحافی اطہر متین کے قتل میں ملوث ملزم کو بلوچستان اور سندھ پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے خزدار سے گرفتار کیا۔ بشرا رند کا کہنا ہے کہ گرفتار ملزم کو خزدار سے کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ پارلیمانی سیکریٹری اطلاعات بشرا رند کا کہنا ہے کہ گرفتار ملزم کا تعلق خزدار سے بتایا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ چند روز قبل نجی ٹی وی میں کام کرنے والے سینئر صحافی اطہر متین کو ڈکیتی مزاحمت کے دوران اس وقت قتل کر دیا گیا تھا جب وہ بچوں کو اسکول چھوڑ کر واپس گھر آ رہے تھے۔ شوہر کو زہر دینے کا کیس، تھانے میں برہنہ کر کے تشدد اور ویڈیو بنائی گئی، ملزمہ کا دعویٰ۔ انسٹاگرام کی دوستی پر اشنا سے مل کر شوہر کو قتل کرنے کے الزامات کا سامنا کرنے والی گرفتار ملزمہ ارین جنت نے کراچی کے تھانے میں برہنہ کر کے تشدد کرنے اور ویڈیو بنانے کا الزام عائد کیا ہے۔ ملزمان کو منگل کو پولیس ریمانڈ ختم ہونے پر جیل بھیج دیا گیا۔ جیل روانگی سے قبل ملزمہ نے ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کروایا جس میں ارین جنت نے مقدمے کے مدعی اور خاتون SHO پر سنگین الزامات عائد کیے ہیں۔ ملزمہ ارین جنت کا ویڈیو بیان میں کہنا تھا کہ مدعی مقدمہ رضوان تفتیشی افسر کے پاس تھانے آتا تھا اور میرے پاؤں پر پاؤں رکھ کر سگریٹ پیتا رہتا تھا۔ مدعی رضوان شیخ اقرار جرم کا کہتا تھا۔ رضوان کہتا رہا کہ ایک دفعہ بول دو میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ ملزمہ ارین جنت نے لیاقت آباد میں واقع وومن ویسٹ زون تھانے میں بھی بدسلوکی کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ وومن پولیس اسٹیشن میں انہیں مدعی کے سامنے آنکھوں پر پٹی باندھ کر تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ارین جنت کے مطابق 2 پولیس والیاں دوپٹہ اتار کر آنکھوں پر پٹی باندھ کر مجھے رضوان کے پاس لے گئیں۔ تھانے میں کپڑے اتار کر تشدد کیا گیا اور برہنہ ویڈیو بھی بنائی جاتی رہی۔ ملزمہ ارین جنت کے مطابق رضوان کہتا تھا کہ میں اپنی بیوی کو بھی لے کر آتا ہوں، وہ بھی اسے مارے گی۔ رضوان کے کہنے پر مارا پیٹا گیا۔ دوسری جانب ریمانڈ ختم ہونے پر عدالت کے حکم پر ملزمہ ارین جنت کو جیل بھیج دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ ملزمہ ارین جنت پر انسٹاگرام سے دوست بننے والے سلمان سے زہر منگوا کر شوہر کو قتل کرنے کا الزام ہے۔ اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ایڈیشنل IG کراچی غلام نبی میمن کا کہنا ہے کہ انہوں نے ویڈیو دیکھی ہے اور تحقیقات کے لیے SSP کو انکوائری آفیسر مقرر کر دیا ہے۔ خاتون نے سابقہ شوہر کو دوسری شادی پر اغوا کر لیا۔ جنگ کی تباہ کاریوں سے متاثرہ ملک یمن میں خاتون نے اپنے ہی سابق شوہر کو اغوا کر لیا۔ ایک رپورٹ کے مطابق سوشل میڈیا پر زیر گردش مبینہ بیان میں پولیس کا کہنا ہے کہ یمن کے شہر تعز میں مبارک سلطان نامی شخص کو تقریر غالب نامی خاتون نے اغوا کیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق تعز کے کرمنل سرچ ڈپارٹمنٹ کے سربراہ نے مقامی پولیس کو اغوا کیے گئے شخص کو بازیاب کرانے اور مجرموں کی گرفتاری کا حکم دے دیا تھا۔ پولیس کے مطابق مبارک سلطان کو اغوا کرنے والی خاتون ان کی سابقہ اہلیہ ہے جنہوں نے سابق شوہر کی دوسری شادی کے بعد انہیں اغوا کیا۔ عرب میڈیا رپورٹس کے مطابق خاتون نے سلطان کو اپنے بھائیوں کے ذریعے اغوا کروایا تھا جسے بعد میں نامعلوم مقام پر لے جایا گیا۔ انسٹاگرام کا فیچر ریلز اب فیس بک پر پیسے بھی کمائے جا سکیں گے۔ سوشل میڈیا ایپلیکیشن میٹا نے ریلز کے فیچر کی مقبولیت کے بعد اسے عالمی سطح پر 150 سے زائد ممالک میں متعارف کرا دیا ہے۔
ये फीचर दरअसल मुख्तसर वीडियोस का फीचर है जिसके तहत सार्फिन के लिए एक ही जगह मुतादिद वीडियोस देखने की सहूलत मौजूद होती है। कंपनी की रिसर्च के मुताबिक सोशल मीडिया सार्फिन अपने दिन का आधे से ज़्यादा वक्त रील्स देखकर गुजारते हैं, जिसमें बच्चे, नौजवान और ख़वातीन अपनी अपनी पसंद की रील्स देखती हैं। रील्स का फीचर फेसबुक पर अमेरिका में 2021 में मुतारिफ कराया गया था, जबकि अब इसे दीगर ममालिक के लिए भी पेश कर दिया गया है। इससे कबल 2020 में इसे इंस्टाग्राम पर मुतारिफ कराया गया था। क्योंकि मुख्तसर वीडियोस टिकटॉक पर काफ़ी मकबूल थी, इसलिए कंपनी ने इसे दीगर सोशल मीडिया साइट्स के लिए लॉन्च करने का सोचा। रील से पैसे कैसे कमाए जा सकते हैं? इस फीचर की खास बात यह है कि कंटेंट क्रिएटर्स रील से पैसे कमा सकते हैं। कंपनी का कहना है कि रील्स प्ले बोनस प्रोग्राम के तहत बासलाहियत क्रिएटर्स को इनकी रील्स पर व्यूज़ की बुनियाद पर माहाना $35,000 तक रकम दी जाएगी, यानी जिस शख्स की रील्स के जितने ज़्यादा व्यूज़ होंगे उसे ये रकम दी जाएगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए RNN न्यूज़। हमारे साथ रहिएगा।